अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ इश्क़ हुरम बाय मिरहा राजपूत एपिसोड 11। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। नावल पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताया करें कि आपको ये नावल कैसा लग रहा है, इसका कौन सा कैरेक्टर आपको सबसे ज़्यादा पसंद आ रहा है, किस कैरेक्टर पर आपको सबसे ज़्यादा गुस्सा आ रहा है और आप किस कंट्री से मेरे वीडियोज़ को वॉच करते हैं। तो चलिए इस नावल को अब हम शुरू करते हैं। क्या हुआ, तेरा चेहरा क्यों उतरा हुआ दिखाई दे रहा है। उसके पास आकर उसके शाने पर हाथ रखते पूछा। यज़दान और ज़ोयान वर्ल्ड बेस्ट कजिन है। दोनों एक दूसरे से बिना झिझक अपने दिल की बात किया करते थे, मगर जो आजकल ज़ोयान के दिल में जो चल रहा था वो यज़दान को नहीं बता सकता था। एक बात पूछनी थी तुझसे। उसका लहजा भी ऐसा ही था, रूखा सा। हाँ पूछ, यज़दान मुस्कुराया। किसी का इग्नोर करना बुरा क्यों लगता है, उसने पूछा। तो यज़दान ने उसके सवाल की तस्दीक की। ज़ोयान, हर किसी का इग्नोर करना बुरा नहीं लगता, बस जिनसे दिल का रिश्ता हो उनकी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं होती। वो जानता था ज़ोयान को आज तक किसी से प्यार नहीं हुआ और उसके लिए फीलिंग्स को समझना इंतहाई मुश्किल काम है। ज़रूरी है कि दिल का रिश्ता हो, रिश्ता दिल का ही हो। वो अपनी कन्फ्यूज़न को दूर करने की कोशिश कर रहा था जब हनान तेज़ तेज़ सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर आया। अज़लान जो मोबाइल में मसरूफ़ था, उसने नज़रें हटाकर हनान की तरफ देखा जिसका सांस फूल रहा था। तो उसके बोलने पर यज़दान और ज़ोयान भी उसकी जानिब मुतवज्जा हुए। भाई, आगा जान उठ गए हैं। भाई, मैं सीढ़ियाँ चढ़ रहा था, मुझे जब उनका दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। उन्होंने हमें यहाँ पर देख लिया है तो हमारी बैंड बज जानी है। वो एक ही सांस में इतना कुछ कह गया। जल्दी भागो यहाँ से। हाथ में पकड़ा आइस क्यूब का बॉल साइड पर रखते वो नीचे की जानिब दौड़ लगाया। जब वो तीनों भी भागते हुए छत का दरवाज़ा बंद करके तेज़ तेज़ मगर बिना आवाज़ किए सीढ़ियाँ उतरने लगे। यहाँ से वो तीनों सीढ़ियों की जानिब बढ़े थे, जबकि वहाँ से वो चारों नीचे उतरे थे। सेकंड फ्लोर के हॉल में फुल अंधेरा था, बस खिड़की से आती थोड़ी सी रोशनी ही वहाँ पर बिखरी हुई थी। इस अचानक आफताबगी पर वो सारे तकरीबन एक दूसरे से टकराए थे, जबकि हनान सबके आगे होने की वजह से सीधा अपने कमरे में जाकर बंद हो गया। उनके आपस में टकराने के सेकंड फ्लोर पर हंगामा मच गया था, जबकि किसी के सीढ़ियाँ चढ़ने की आवाज़ उन सबको बखूबी सुनाई दी थी। तुम यहाँ क्या कर रही हो? ज़ायमा को वहाँ पर देख कर वो भड़का था, लेकिन अगले ही लम्हे वो उसकी कलाई को पकड़कर वहाँ पर मौजूद बड़े से साइड टेबल के पीछे छुप गए। अंधेरे की वजह से अचानक टकराने पर ज़ायमा के साइड टेबल से अटके दुपट्टे में फिसलती हुई वो सीधा अज़लान पर गिरी। उसके दोनों बाजू उसके शाने पर थे। एकदम से उसके गिरने पर वो उसे संभाल ना पाया और अपना तवाज़ुन खोते वो दोनों इकट्ठे ज़मीन बोस हुए। जबकि परी, जो मिशी को देख रही थी अपने बचाव के लिए, वो भी छुपती हुई पर्दे के पीछे छुपने के लिए गई। वो जैसे ही पर्दे के पीछे छुपने के लिए वहां पर बैठी, अचानक से किसी की गोद में बैठने की वजह से उसके मुंह से चीख बरामद होने ही लगी थी, मगर इससे पहले ही उसने उसकी चीख का गला घोटने के लिए ज़ोयान ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। चेहरा मोड़कर ज़ोयान की तरफ देखती उसकी तो पूरी आंखें ही फैल गई। तो ज़ोयान ने उसके मुंह से अपना हाथ हटाया। अभी इसने बोलने के लिए मुंह खोला ही था, लेकिन वो जल्दी से बोल पड़ा। हिलना मत, चुप करके बैठी रहो। अपना एक हाथ उसके पेट पर रखते उसने परी को अपने नज़दीक किया ताकि पता न चल सके कि पर्दे के पीछे कोई है, जबकि वो बच्चों की तरह उसकी गोद में बैठी हुई थी। दूसरी तरफ मिशी उसके ऊपर गिरी हुई थी, लेकिन बौखलाती हुई वो जैसे ही उठने लगी तो उसके खुले बाल अज़लान की शर्ट के बटन में फंस गए। वो जैसे ही उसके ऊपर से उठने के लिए ऊपर को हुई, मगर बाल फंसने की वजह से वो फिर से उसके ऊपर गिरी। जूतों की आवाज़ अब ज़्यादा करीब से सुनाई दे रही थी। मिशी उसकी शर्ट से अपने बाल छुड़वाने की कोशिश कर रही थी, जब अज़लान ने उसकी कमर पर हाथ रखकर उसे नीचे को किया और ख़ुद उसके ऊपर हुआ। फिर दोबारा से उसे अपने नीचे करते ख़ुद उसके ऊपर होते वो दोनों रोल्ड होते हुए सोफ़े की जानिब बढ़े। कारपेट की तरह वो दोनों घूम के रोल होते हुए सोफ़े के पीछे छुप गए। कौन है यहाँ पर? वो दोनों जैसे ही सोफ़े के पीछे हुए तो आगा जान बोलते हुए सेकंड फ्लोर पर कदम रख गए। साइड टेबल की चौड़ाई कम थी, लेकिन वो दोनों फासले पर बैठे हुए थे। जितने फासले पर वो बैठी थी, यकीनन आगा जान को वो नजर आ जाती। तो यज़दान ने उसका बाजू खींचकर उसे अपने साथ लगाया, तो वो उसके अचानक से खींचने पर उसके सीने के साथ लगी। इस वक्त वो यज़दान के बहुत ज़्यादा करीब थी। उसकी गर्म सांसें उसके बालों में जज्ब हो रही थी। उसने एक बाजू हिसार के तौर पर उसकी कमर पर रखते उसे मजीद करीब किया, तो अब वो पूरी तरह उसके साथ लग गई। आगा जान की आवाज़ पर हनान अपने कमरे से बाहर निकला। वो जानता था इतनी जल्दी में वो कहाँ अपने कमरे में गए होंगे।
اس لیے انہیں آغا جان کے شر سے بچانے کے لیے وہ میدان میں کود پڑا۔ اپنے کمرے کا دروازہ کھول کر ایک لمبی جمائی لیتا وہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر آغا جان کے پاس آیا۔ کیا ہوا آغا جان، آپ اس وقت یہاں؟ چہرے پر حیرانگی اور ناسمجھی کے تاثرات سجائے پوچھنے لگا۔ کچھ گرنے کی آواز آئی تھی، کہیں کوئی ہماری حویلی میں تو نہیں آ گیا؟ وہ فکر مندی سے بولے تو حنان نے انہیں اپنی باتوں میں ٹالنے کی کوشش کی۔ کیسی آواز آغا جان؟ مجھے تو کوئی آواز نہیں آئی، شاید آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ نہیں حنان، آواز آئی تھی، وہ اٹل لہجے میں اسے یقین دلا رہے تھے۔ آغا جان ضرور کوئی بلی ہوگی، مجھے بھی بلی کے بولنے کی آواز آئی تھی۔ آخر وہ آغا جان کو اپنی باتوں میں بہلانے میں کامیاب ہو رہا تھا۔ اچھا اگر تم کہہ رہے ہو تو مان لیتا ہوں، لیکن مجھے ایک دفعہ چھت کی کنڈی دیکھ لینی چاہیے، کہیں کھلی نہ رہ گئی ہو۔ حنان کی طرف دیکھ کر کہتے وہ سیڑھیوں کی جانب بڑھنے لگے۔ جب حنان نے انہیں آواز لگائی، آغا جان میں دیکھ آتا ہوں، آپ آرام سے جا کر سو جائے، ویسے بھی اتنی رات ہو گئی ہے۔ آغا جان کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اس نے ان کا رخ سیڑھیوں کی جانب کروایا۔ اچھا ٹھیک ہے، یاد سے دیکھ آنا۔ آرام سے بولتے وہ سیڑھیاں اتر گئے تو حنان نے سکھ کا سانس لیا۔ دوپٹہ کہاں ہے تمہارا؟ آغا جان کے جانے کے بعد وہ زائمہ کو بغیر دوپٹے کے دیکھ کر بولا۔ جہاں تک اسے یاد تھا وہ دوپٹہ تو کبھی نہیں اتارتی تھی، وہ سائڈ ٹیبل کی کیل سے اٹک گیا تھا، ابھی میں نکال ہی رہی تھی جب آپ میرا بازو کھینچ کر یہاں لے آئے۔ اندھیرا تھا اس لیے وہ تھوڑی سی پرسکون تھی، مگر کھڑکی سے پڑتی روشنی پر اسے زائمہ دکھائی دے رہی تھی، لیکن اسے یزدان نظر نہیں آ رہا تھا۔ اچھا یہاں سے اٹھ کر سیدھا کمرے میں جانا، حکم یہ کہتے اس نے اس کی کمر سے ہاتھ ہٹایا تو وہ جیسے پرسکون ہوئی اور جلدی سے وہاں سے اٹھ کر اس کی بات کے عین مطابق وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اپنے پیٹ سے اس کا تپش بھرا ہاتھ پیچھے کرتی وہ جلدی سے اس کی گود سے نکلی تو اس کے اٹھتے ہی وہ بھی اٹھ کر پردے کے پیچھے سے باہر نکلا۔ حنان یزدان کو سائڈ ٹیبل کے پیچھے سے باہر نکلتے دیکھ رہا تھا، اس لیے اس نے زویان اور پری کو اکٹھے پردے کے پیچھے سے نکلتے نہیں دیکھا تھا۔ اذلان کے اوپر لیٹی وہ تب سے اپنے بال نکالنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر مجال ہے جو اس کے بال اس کی شرٹ سے نکل جاتے۔ اگر اب سے اسے کب سے بالوں اور بٹن سے الجھتے دیکھ اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے بال اپنی شرٹ کے بٹن سے کھینچ کر باہر نکالے۔ اس کے زور سے کھینچنے کی وجہ سے اس کے بال ٹوٹے بھی تھے اور اسے درد بھی ہوئی تھی، جس کی وجہ سے اس کے منہ سے چھوٹی سی چیخ نکلی۔ چیخنے کی آواز پر وہاں کھڑے وہ سب چیخ کا تعاقب کرتے صوفے کے پیچھے جھانکنے لگے تو انہوں نے دیکھا مشی اذلان کے اوپر لیٹی ہوئی تھی، جبکہ اس کے بال اذلان کے ہاتھ میں تھے۔ وہاں کھڑے سب کو دیکھ کر اور ان کی نظریں خود پر محظوظ کرتے وہ ہڑبڑاتی ہوئی جلدی سے اس کے اوپر سے اٹھی۔ اس نے نظر اٹھا کر دیکھا سب اسے ہی دیکھ رہے تھے تو وہ نروس ہوتی سب کی نظر سے بچنے کے لیے پری کا ہاتھ پکڑ کر وہاں سے واک آؤٹ کر گئی تو ان تینوں کے چہرے پر ایک ساتھ مسکراہٹ آئی۔ پری بیٹا آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ آج کل گھر میں کوئی ہنگامہ نہیں مچ رہا؟ ناشتے کے دوران پری کو خاموش دیکھ کر رافض صاحب بولے تو پری نے منہ بسور کر اپنے بابا کی جانب دیکھا۔ سبھی نوٹ کر رہے تھے پری کی خاموشی، دو دنوں سے وہ بہت کم بولنے لگی تھی، بس اپنے کام سے مطلب رکھتی تھی۔ بس ویسے ہی بابا، کبھی کبھی انسان کو سنجیدہ بھی ہونا چاہیے، طاہرانہ نگاہ زویان پر ڈالتے اس نے پرسکون لہجے میں جواب دیا۔ زویان اسے ہی دیکھ رہا تھا، اس کی طاہرانہ نظر پر وہ جان گیا تھا کہ وہ اس پر طنز کر رہی ہے۔ ناشتے کی میز پر سبھی موجود تھے سوائے یزدان اور زائمہ کے۔ بابا مجھے اجازت چاہیے تھی، چاول سے بھرا چمچ منہ میں ڈالتی وہ رافض صاحب کو مخاطب کر گئی۔ جی بیٹا بولو، جوان و نرم لہجے میں بولے۔ بابا ہماری یونی کا ٹور جا رہا ہے، میں بھی چلی جاؤں؟ سوالیہ نظروں سے ان کی طرف دیکھتی وہ آرام سے بولی۔ زویان بیٹا تم بھی جاؤ گے؟ انہوں نے زویان کو دیکھ کر پوچھا تو سہولت سے اپنا سر نفی میں ہلا گیا۔ بیٹا زویان تو نہیں جا رہا، ان کا لہجہ فارمل تھا، لیکن بابا میں جانا چاہتی ہوں، میری سبھی فرینڈز جا رہی ہے، پلیز بابا مان جائے نا، صرف 2 دنوں کی ہی تو بات ہے۔ التجاؤں سے بولتی وہ انہیں منانے کی کوشش کرنے لگی۔ بیٹا جب زویان نہیں جا رہا پھر تم کیسے؟ وہ بول رہے تھے جب پری بول پڑی، پلیز بابا مان جائے نا، میں جانا چاہتی ہوں، وہ ترسی ہوئی آواز میں بولی اور رونی شکل بنا کر انہیں دیکھنے لگی۔ ٹھیک ہے بیٹا مگر دھیان سے۔ اس کی شکل کو دیکھتے رافض صاحب نے آغا جان کی طرف دیکھا جو اپنا سر ہاں میں ہلا گئے تو انہوں نے پری کو اجازت دے دی۔ اجازت ملنے پر اس کا چہرہ جیسے کھلا گیا تھا۔ اسی وقت اس نے زویان کی طرف دیکھا اور اپنے ایبرو جھکا کر اسے جتانے کی کوشش کی کہ ان کی یونی میں کی ہوئی بات پر وہ اس کھیل میں جیت گئی ہے۔ جہاں اس کے چہرے پر خوشی آئی تھی وہاں اس کے چہرے پر ویرانگی چھا گئی تھی۔ اس نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ رافض صاحب مان جائیں گے اور اسے اجازت مل جائے گی۔ تایا جان پری اکیلے کیسے جائے گی؟ میں چلا جاؤں گا اس کے ساتھ۔ اپنی بار پر وہ اب مکمل طور پر گیا تھا تو پری نے آنکھیں چھوٹی کر کے
उसे घूरा। हाँ, ये ठीक रहेगा, तुम साथ जाओगे तो हमें फिर इतनी फ़िक्र भी नहीं होगी। मुस्कुरा कर बोले थे तो ज़ोयान भी उनकी तरफ देखकर मुस्कुराया। सारा दिन गुजरने के बाद वो रात के 8 बजे फार्म हाउस में दाखिल हुआ। ऐसा नहीं था कि उसे पूरा दिन ज़री का ख्याल नहीं आया, बल्कि वो चाहता था ज़री खुद को संभाल ले, खुद की हालत को बेहतर कर ले, इसलिए वो उससे वक्त दे रहा था। मगर वो नहीं जानता था मामला सुधरने की बजाय और ज़्यादा बिगड़ गया था। दीवार के साथ टेक लगाकर बैठते उसने अपने घुटनों में सर दे रखा था। उसके रोने की आवाज़, उसकी सिसकियाँ पूरे कमरे में गूंज रही थी। उसे यहाँ आए 24 घंटे हो गए थे। रात से अब तक उसने बस रोने पर ही जोर दिया हुआ था। एक बार फिर उसका दिल, उसका यकीन टूट गया था। क्योंकि क्यों किया उसने इस शख्स पर भरोसा? क्यों मैंने इस शख्स की बात मान ली? क्यों मैंने खुद को दलदल से निकाल कर खाई में धकेल दिया? क्यों हुआ मेरे साथ फिर से धोखा? क्यों मैं जज्बात में बहक जाती हूँ? क्यों मैं जज्बात में अपनी अकल खो देती हूँ? हिचकियों में रोते अब कमरे में उसकी दर्द से भरी आवाज़ गूंजने लगी थी। वो खुद को मलामत कर रही थी। उसका ज़मीर उसे झंझोड़ रहा था। उस शख्स ने मुझे कहा निकाह कर लो, वो मुझे घर छोड़ आएगा, जबकि हकीकत ये है उसने बस अपने मतलब के लिए मुझसे निकाह किया है। अगर उसने मुझे घर लेकर जाना होता तो क्यों नहीं आया दोबारा यहाँ पर? उसे लगा था उसने फिर से गलत शख्स पर यकीन कर लिया है। वो हनान को भी अब दूसरे मर्दों की तरह समझने लगी थी। भला वो क्यों लेकर जाएगा मुझे घर? उसने सिर्फ मुझे जाल में फंसाने के लिए ऐसा कहा था। और ज़री तो इतनी पागल है, फिर से किसी की बातों में आ गई। वो खुद को कोस रही थी, खुद से शिकायत कर रही थी। इस सारा कुछ सोचते वो फिर से फूट फूट कर रोने लगी जब कोई दरवाज़ा खोल कर अंदर दाखिल हुआ। लेकिन दरवाज़ा खुलने की आवाज़ से उसे नहीं आई थी। वो उसी तरह रो रही थी तो हनान हौले हौले कदम उठाता उसके पास आया। उसने देखा उसने उसका भेजा हुआ ड्रेस पहना हुआ था। ब्लैक ड्रेस पर उसने सफ़ेद दुपट्टा ले रखा था। उसे खुशी हुई थी कि वो उस पर यकीन कर रही थी। वो खुद तो नहीं आया था, लेकिन उसने आज सुबह ही मेड को फार्म हाउस में भेजा था ताकि वो ज़री को खाना वगैरह दे सके, और उसने उसे कुछ कपड़े लेकर जाने का भी कहा था, जिसमें से एक ड्रेस उसने पहन रखा था। क्यों रो रही हो? उसकी हिचकियों में ऊंचा ऊंचा रोने की वजह से वो परेशान हुआ था। किसी की मर्दाना आवाज़ उसकी समातों से टकराई तो उसने नज़र उठाकर उनकी हनान की तरफ देखा। जैसे ही ज़री ने चेहरा उठाया तो वो उसका चेहरा देखकर चौंक गया। उसका पूरा चेहरा आंसुओं से तर था। उसकी आंखें सूजी हुई थी, नाक सुर्ख हो चुकी थी, चेहरा निढाल पड़ चुका था। उसने लेंस उतार दिए थे। उसकी हेजल ग्रीन आंखों में बेहद आंसू थे। अब भी क्यों आए हैं आप यहाँ पर? आप आप यहाँ। अपना चेहरा उठाकर उसके चेहरे की तरफ देखती हुई कर्ब से बोली। एक तो उसकी दर्दनाक आवाज़, ऊपर से उसकी भीगी हुई आंखें हनान का दिल चीर रही थी। मैं भूल गई थी कि सारे मर्द एक जैसे होते हैं, हवस के पुजारी। उसकी आवाज़ में दर्द के साथ अब तंज भी था। धोखा किया है आपने मेरे साथ, भर्राई हुई आवाज़ में बोलती हुई फिर से रोने लगी। ये क्या कह रही हो? उसे समझ नहीं आ रही थी वो क्यों ऐसा बर्ताव कर रही है। आपने खेल खेला है मेरे साथ, धोखे से निकाह किया है मुझसे, और अब आप इस वक्त यहाँ आ गए। रात को आने का मतलब समझते हैं आप? मुझे सब समझ आ रहा है। आप मेरे साथ रात गुजारने आए हैं ना? आप मेरा इस्तेमाल करने आए हैं। चेहरे पर बहते आंसू हथेली से साफ करती वो इस्तेज़ाइया लहजे में बोली। आखिर आप है तो एक मर्द ही ना, कब तक अपनी हवस को काबू में करेंगे? मैं जानती हूँ इतनी बड़ी कीमत आपने मेरी यूं ही नहीं दी, बल्कि अपनी रोज़ की रातें रंगीन करने के लिए आपने मुझे खरीदा। वो अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठी थी। बताए फिर कहाँ रात गुजारनी है, इसी बेड पर या कहीं और? उसका दिमाग पूरी तरह माऊफ हो चुका था। वो क्या कह रही थी उसे खुद नहीं पता था। ज़बान बंद रखो अपनी। उसकी बातें अब हनान को गुस्सा दिला रही थी। वो उसे क्या समझने लगी थी? आज मैं आपके बिस्तर की जीनत बनी हूँ। करे अपनी हवस पूरी। उसकी बात को सिरे से नज़रअंदाज करते वो बस अपनी सुनाई जा रही थी। खामोश क्यों है आप? मेरा जिस्म पाने के लिए आपने मुझे खरीदा है ना? बोलते हुए मुस्कुरा रही थी। वो खुद पर तंज या मुस्कुरा रही थी। वो उस पर तंज के तीर चला रही थी जो उसका मुहाफिज था। अपनी ज़बान को काबू में रखो ज़री, वरना बोलने की काबिल नहीं छोड़ूंगा। उसकी बर्दाश्त खत्म हो गई थी। उसकी बातें उसे तैश में मुब्तला कर गई। उसने अपनी खून बरसाती नज़र से उसे देखा और इश्तियाल से कहते वो उसकी जानिब लपका। उसे बाजू से दबोच कर उसने उसे दीवार के साथ लगाया। आप कपड़े उतारेंगी या मैं खुद उतारूं? उसी वक्त उसने अपना दुपट्टा उतार कर दूर उछाला। उसकी इस हरकत पर मुकाबिल के तासुरात शदीद सख्त हुए। चटाक। इसी वक्त उसका हाथ हवा में बुलंद हुआ और उसके गुलाबी गाल पर एक सुर्ख छाप छोड़ गया। तो बेयकीनी से अपने चेहरे पर हाथ रखकर उसने हनान की तरफ देखा। उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी।
बहुत ज़बान चल रही है तुम्हारी, अब चला कर दिखाओ। गुस्से से वो उसके लबों पर झुका और उसकी ज़बान को अपने दांतों तले दबा दिया। इस अचानक अफ़तादगी पर वो मचली थी। हनान ने उसकी ज़बान पर अपने दांत गाड़ रखे थे। अपने दोनों हाथ उसके सीने पर रखती वो उसे पीछे करने की कोशिश कर रही थी, जबकि वो उसकी इस हरकत पर उसे मज़ीद खुद के करीब कर रहा था। उसने बेरुखी से अपने चेहरे का रुख मोड़ा। उसके इस तरह से रुख मोड़ने पर उसकी नज़र साइड टेबल से टकराई, जहाँ सुबह का दिया नाश्ता वैसे का वैसे ही पड़ा था। मतलब उसने सुबह से कुछ नहीं खाया था। खाना क्यों नहीं खाया? उसकी गर्दन पर नज़र डालकर उसने उसके चेहरे की जानिब देखा, लेकिन उसने कोई जवाब ना दिया। जब हन्नान के माथे पर नागवारी से बल पड़े, मैं कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे। अपने हाथ आगे बढ़ाकर उसका चेहरा अपने हाथों में भरते हुए सर्द लहजे में बोला। तो जरीन ने अपनी हरी आंखों से उसे घूरा। मेरी मर्जी, भीगे लहजे में बोलती वो अपनी नज़रों का जाविया बदल गई। उसके हाथों से अपने हाथ निकालकर वो उसके ऊपर से उठा। एक नज़र उसके सिसकते हिचकोले लेते वजूद पर डालकर वो कमरे से बाहर निकल गया। उसके बाहर जाते ही अपना मुंह कुशन में देती तेज तेज रोने लगी। उसके जाते ही उसके रोने की शिद्दत में और ज्यादा इजाफा हो गया था। अपना चेहरा कुशन में देती, अपनी टांगों को अपने पेट के साथ लगाती, वो उस लम्हे को सोचकर कर्ब से मचली। अपने चेहरे पर रखा कुशन खींचकर जमीन पर फेंकती, वो अपने दुपट्टे की मदद से अपने होठों को मसलने लगी। गायब दिमागी में दुपट्टे को पूरी कुव्वत से अपने होठों पर रगड़ती वो उसका छोड़ा लम्स अपने होठों से मिटाना चाहती थी। जब कमरे के खुले दरवाजे से वो अंदर दाखिल हुआ, हाथ में गर्म खाने से भरी ट्रे पकड़े वो चलता हुआ उसके पास आया, जो अभी तक अपने होठों को रगड़ रही थी। ट्रे को बेड पर रखते वो उसके पास बैठा और उसके मुसलसल चलते हाथों को रोकने के लिए उसने अपना हाथ उसके हाथ पर रखा, तो उसने ठीक उसी वक्त अपनी बर्फीली नजरें उस पर डाली। होठों से तो तुम मेरा लम्स मिटा लोगी, लेकिन जो तुम्हारे बदन में मुंतकिल हो गया उसका क्या करोगी? नॉर्मल अंदाज में उसे देखते हुए गंभीर आवाज में बोला। दूर रहे आप मुझसे। अपने हाथ में मौजूद उसका हाथ झटकती वो थोड़ा दूर हुई तो वो उसको नोट नोट करते थोड़ा आगे को हुआ। पहले खाना खा लो, बाद में रो लेना। उसका मुसलसल अश्क बहाना उसे तकलीफ दे रहा था। वो उसे रुलाना नहीं चाहता था, लेकिन वो उसे चुप भी कैसे करवाता। वो उसकी आंखों से इश्क करता था, वो कैसे बर्दाश्त कर लेता उसका अपनी आंखों को तकलीफ देना, उसका लगातार रोना। ये लो खाना खाओ। चावल से भरा चम्मच उसकी तरफ बढ़ाते वो आराम से बोला। उसने एक नज़र हनान पर डालकर दूसरी नज़र चावलों से भरे चम्मच पर डाली। नहीं खाना, मुझे खाना। खूंखार नज़रों से उसे घूरते उसने अपने हाथ मार कर चम्मच को नीचे गिराया, तो उसकी इस हरकत पर उसके चेहरे के एसाब सख्त हुए। समझते क्या है आप खुद को? आप जो कहेंगे बस मैं वही करूँगी। नहीं खाना, मुझे खाना। जाए अब यहाँ से। प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दे। अपने दोनों हाथ उसके सामने जोड़ती हुई बेबसी की इंतहा पर थी। तुम्हें जो भी कहना है मुझे कह लो। ऐसे खाने की बेअदबी मत करो। फर्श पर बिखरे चावल के दानों पर नज़र डालते वो तंदही से बोला। उसे पसंद नहीं था कोई रिस्क की बेअदबी करे। ये पड़ा है खाना, जब तुम्हारा दिल चाहे खा लेना। खुद को पुरसुकून करते वो उसके पास से उठ गया। एक सरसरी नज़र उस पर डालकर वो कमरे से बाहर चला गया। यूनिवर्सिटी में क्लास ग्रुप की मुड में बैठी वो सबके साथ मिलकर टूर की प्लानिंग कर रही थी। कल शाम को उनका टूर जाना था। मैं तो वहाँ जाकर ढेर सारी फ़ोटो क्लिक करूँगी और मैं वहाँ जाकर खूब इंजॉय करूँगी। मैं तो वहाँ की नेचर को देखूँगी। हर कोई कुछ न कुछ बोलता टूर में जाने के लिए बहुत पुरजोश था। सबके बोलने के बाद अभी वो कुछ बोलने ही लगी थी जब क्लास का बैक बेंचर बॉय क्लास में दाखिल हुआ और अपनी सुनाई एक नई न्यूज़ से सबको अपनी जाने मुतवज्जा करवा गया। हमारे मैथ के सर चेंज हो गए हैं। क्लास में आते ही वो ऊंची आवाज़ में बोला था ताकि सबको उसकी आवाज़ बखूबी सुनाई दे सके। कौन है न्यू सर? क्लास की जीआर ने उस लड़के से पूछा। अभी ये तो नहीं पता चला कौन है, लेकिन इतना ज़रूर पता कि सर अशफाक अब से हमारा लेक्चर नहीं लेंगे। यहाँ उसके बताने पर सारी क्लास खुश हुई थी। वहाँ परी के चेहरे पर उदासी के साए मंडलाए थे। अगर सर चेंज हो गए तो वो लेक्चर बंक कैसे करेगी? वो उनके टेस्ट वाले दिन छुट्टी कैसे करेगी? फिर से एक नई मुसीबत। सोचते ही उसने एक लंबी सांस हवा में छोड़ी। ब्रेक के बाद अगला लेक्चर मैथ का ही था, इसलिए सारी क्लास सर के इस्तकबाल के लिए क्लास का हुलिया दुरुस्त करते अपनी अपनी जगहों पर बैठ गए थे। सबकी नज़रें घड़ी पर थी। ब्रेक ऑफ होने में बस एक ही मिनट रह गया था। अब सब बेसब्री से नए टीचर का इंतजार कर रहे थे। जब पूरे एक मिनट बाद क्लास के खुले दरवाजे से कोई अंदर दाखिल हुआ। पैंट शर्ट में मलबूस वो शख्स रौबदार चाल चलता हुआ कमरे में दाखिल हुआ। वेलकम सर, सभी एक साथ बोलते अपने
बोलते हुए अपनी अपनी नशिश छोड़कर उठ खड़े हुए थे, सिवाय परी के जो छल सी कैफियत में आंखें फाड़ फाड़ कर देखती, अपनी जगह से हिली तक नहीं थी। सारी क्लास पर नजर डालते उसने परी पर नजर डाली, जो हैरतज़दा चेहरे से उसे ही देख रही थी, तो उसके होठों पर मामूली सी मुस्कुराहट आई। सिट डाउन स्टूडेंट्स, अपने मीठे लहजे में बोलता वो रोस्टर के पास चल जाकर खड़ा हो गया, जबकि क्लास की सभी लड़कियां अपनी नज़रें उस पर जमाए बैठी थी, जिसने रॉयल ब्लू शर्ट पर ब्लैक पैंट पहन रखी थी। बाजू के कफ को ऊपर तक फोल्ड कर रखा था। शर्ट की ऊपर के दो बटन खुले हुए थे। टाइट शर्ट की वजह से उसका चौड़ा सीना वाज़ेह दिखाई दे रहा था। उसके मलाई चेहरे पर घनी मूछें काफ़ी जच रही थी। जोयान को मैथ के टीचर के तौर पर देखकर परी का तो कोई हाल नहीं था। अपना तारुफ करवाने के बाद उसने बारी बारी करके सबका नाम पूछा, लेकिन जब बारी परी की आई तो वो उसे इग्नोर करता अगली लड़की को खड़े होने का इशारा कर गया। तकरीबन सभी ने ये चीज़ नोट की थी। सबका नाम पूछने के बाद वो अब व्हाइट बोर्ड पर मार्कर से सवाल उतारने लगा। वो सवाल समझा रहा था, जबकि इस दौरान परी बेजारे से कभी यहाँ तो कभी वहाँ देख रही थी। उसकी तवज्जो ना देने पर जोयान ने परी को मुखातिब किया, मिस परी सराफ है, खड़ी हो जाए। उसके इस तरह से मुखातिब करने पर सब ने गर्दन मोड़कर परी की तरफ देखा। सबकी नज़रें खुद पर महसूस करती हुई खड़ी हो गई। आपको कोई प्रॉब्लम है क्या? सवाली आईब्रो उचकाकर उसकी तरफ देखते उसने हाथ में मारकर घुमाई। नहीं सर, फ़कत दो लफ्ज़ों में नापसंदीदगी से उसने जवाब दिया। तो आपका ध्यान क्यों नहीं है सवाल पर? वो नहवत से बोला। मैं देख तो रही हूँ, उसकी तरफ देखती हुई धीमी आवाज़ में बोली। मुझे नहीं, बोर्ड पर देखे। उसके कहने की देर थी जब सबकी हंसी निकली। आपको कोई गलतफहमी हो गई है, मैं बोर्ड पर ही देख रही हूँ। खुद पर मजाक बनने देख वो चिढ़कर बोली। अच्छा, फिर यहाँ आकर ये सवाल हल करें। इसे देखते उसने बोर्ड की तरफ इशारा किया, जहाँ उसने अभी सवाल लिखा ही था। लेकिन सर, मैं कैसे करूँ? अभी तो आपने ये समझाया भी नहीं। वो बौखलाई थी। उसे सर कहना इस वक्त उसे सबसे मुश्किल तरीन काम लग रहा था। सबसे पहले मैंने ये सवाल करवाया था। आपका ध्यान होता तो आप देखती ना। खूंखार नजरों से उसे देखता वो उस पर तंज कर रहा था। चली जाए क्लास से बाहर, गुस्से से उसे बोलते वो बोर्ड की जानिब मुतवज्जा हुआ, तो वो भी मुंह बनाती पैर घसीटती हुई रूम से बाहर चली गई। छुट्टी टाइम पर वो उसका इंतजार कर रहा था। जब उसे पता चला वो तो तब ही घर चली गई थी, जब उसने उसे डांटकर क्लास से बाहर निकाला था। हवेली में उसने मिशी को कॉल की थी, जिसके ज़रिए उसे पता चला था कि वो अकेली घर चली गई थी। तो जोयान ने अपना हाथ जोर से स्टीयरिंग पर मारा। किचन का काम करने के बाद वो आज थकी हुई कमरे में आई थी। उसने देखा यजदान कमरे में नहीं था। जब वो चलती हुई बालकनी में आ गई, चादर को वहां पर बिछाते उसने तकिया रखा और जल्दी से सोने के लिए लेट गई, क्योंकि उसे आज बहुत नींद आ रही थी। लेटते ही जल्दी वो नींद की वादियों में भी खो गई। तकरीबन घंटे बाद वो कमरे में दाखिल हुआ था। राफे साहब के साथ वो एक जलसे पर गया हुआ था, इसलिए रात को देर गए घर आया था। इतनी गर्मी की वजह से उसे काफ़ी पसीना आया हुआ था, इसलिए वो कमरे में आते ही अलमारी से ट्राउज़र पकड़कर वॉशरूम में नहाने के लिए चला गया। 15 मिनट बाद वो वॉशरूम से बाहर आया। बगैर शर्ट के वो ड्रेसिंग के सामने खड़ा था। वो अपने बालों में ब्रश कर रहा था जब बाहर से बादल के गरजने की आवाज़ आई। बिजली चमक रही थी, बादल तेज़ आवाज़ में गरज रहे थे। एकदम मौसम काफ़ी बदल गया था जब अचानक से उसके जहन में जायमा का ख्याल आया। वो बालकनी की जानिब बढ़ा, जहां आसमान पर काले बादल छाए हुए थे, जबकि वो पुरसुकून लेटी अपनी नींद पूरी कर रही थी। उसके देखते ही देखते बादल बरसने लगे थे। हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई। उसके गीले जिस्म पर हवा बर्फ की तरह ठंडी लग रही थी। बारिश के कतरे उसके चेहरे पर पड़ रहे थे, तो वो थोड़ा सा कसमसाई। उसे शायद अब सर्दी लग रही थी, इसलिए वो नींद में अपनी टांगें फोल्ड करती अपने साथ लगा रही थी। उसे हिलते देख यजदान ने मजबूरी के पास नीचे झुककर उसे अपने मजबूत बाजू में उठाया, तो वो उसके सीने के साथ लग गई। उसके इस तरह से साथ लगने पर यजदान का दिल जोर से धड़का था। उसके गोरे हाथ यजदान के सीने पर थे। उसके नरम हाथों का लम्स अपने सीने पर महसूस करते उसने अपने खुश्क होते लबों पर जबान फेरी। वो इतनी गहरी नींद नहीं सोती थी, मगर आज पूरा दिन काम करने की वजह से बहुत थक चुकी थी। फिर थकन में नींद ऐसी आती है जैसा इंसान नशे में हो। उसके चेहरे पर नजर जमाए वो उसे पकड़ते चलता हुआ बेड तक आया। थोड़ा सा बेड पर झुककर उसने उसे एहतियात से बेड पर लिटाया और खुद उसके पास बैठ गया। वो आज फिर से उसके चेहरे में खोने लगा था।
پھر اس نے ایک نظر اس کے دل فریب سراپے پر ڈالی۔ اس کے چہرے کے نقوش کو حفظ کرتے اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس کے ہونٹوں پر اپنی انگلیاں پھیری۔ نہ جانے کیوں اس کے ہونٹوں کے درمیان میں پڑتا نشان اسے اپنی جانب کھینچتا تھا، اور آج بھی اس کے ہونٹوں کو دیکھتے اس کا دل بے قابو ہو گیا تھا۔ اس کا دماغ کہہ رہا تھا تیری ہی بیوی ہے، جتنا مرضی دیکھ، لیکن دل اسے روک رہا تھا جہاں صرف حرم رہتی تھی۔ وہ کیسے کسی اور لڑکی کو دیکھ لے؟ اسے اپنے اندر سے آواز آئی تھی، دیکھ کیا رہا ہے، گستاخی کر لے تو حق ہے پورا پورا۔ اس آواز کے عین مطابق اپنے دل کو دغا دے کر آہستہ سے اس پر جھکا، اپنی نظروں کو اس کے گلابی ہونٹوں پر مرکوز کرتے وہ اس کے ہونٹوں پر جھکا۔ اس کے اور زائمہ کے ہونٹوں کے درمیان بس تھوڑا سا فاصلہ ہی رہ گیا تھا جب اس نے اپنی آنکھیں بند کی۔ ابھی اس کے ہونٹ اس کے ہونٹوں کو چھوئے ہی تھے تو اچانک سے اس کی بند آنکھوں کے سامنے اس دفعہ حرم کا روتا چہرہ لیکن وہ محسوس کر چکا تھا اس کے نرم ہونٹوں کا لمس، مگر اگلے ہی لمحے ایک جھٹکے سے اس نے ہلچل میں اس سے دور ہوتے اپنی آنکھیں کھولی۔ اپنے دل کو قابو میں کرتے وہ اس کے پاس سے اٹھا اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ بالکنی کی جانب بڑھ گیا۔ یہ میں کیا کرنے لگا تھا؟ اس کے ہونٹوں کو دیکھ کر میرا دل قابو میں کیوں نہیں رہتا؟ ایسا بھی کیا ہے اس کے ہونٹوں میں جو میں بے قابو ہو جاتا ہوں؟ میرا دل اور دماغ میرا ساتھ دینا چھوڑ دیتا ہے۔ ریلنگ پر اپنی گرفت مضبوط کرتے ہوئے بڑبڑایا۔ آسمان سے برستی طرح تر بارش اسے بھگو رہی تھی، لیکن وہ اپنی آنکھیں بند کرتے ماضی کی حسین یادوں میں کھو گیا۔ جس وقت کا پری کو بے صبری سے انتظار تھا وہ آ چکا تھا۔ آج ان کا ٹور جانا تھا۔ وہ اپنی تیاریوں میں لگی ہوئی تھی۔ تقریباً گھنٹے بعد ان دونوں نے حویلی سے نکل کر یونی جانا تھا۔ پھر وہاں سے ان کا سفر آگے بس میں ہونا تھا۔ اپنی ساری تیاریاں مکمل کرتی وہ اب دیکھ رہی تھی کوئی چیز تو نہیں رہ گئی جو اس نے رکھی نہ ہو، جبکہ مشی اس کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی، لیکن آج وہ بات نہیں کر رہے تھے۔ پری نے مشی کو بھی ساتھ چلنے کا کہا تھا، مگر اس نے انکار کر دیا تھا کہ وہ کیا کرے گی جا کر۔ پری یار بات تو کر لو مجھ سے۔ پری کی ناراضگی اس سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ مشی تم مجھ سے بات نہ کرو، نہ روٹھے پن سے بولتی وہ اپنے بیگ کی زپ بند کرنے لگی تھی۔ تم ناراض ہو مجھ سے؟ اس نے منہ لٹکا کر پوچھا۔ ناراض ہونا بنتا ہے، وہ نارمل انداز میں بولی۔ ٹھیک ہے پھر تم جا رہی ہو اور ناراض بھی ہو پھر میں بھی گھر چلی جاتی ہوں۔ پری کی طرف دیکھ کر بولتی وہ اٹھ کر کھڑی ہوئی۔ جب پری نے اس کا بازو پکڑ کر اسے روکا۔ مشی تم نے کہا تھا تم زیادہ دیر رہنے آئی ہو، اور اب اتنے میں ہی تمہاری بس ہو گئی۔ اپنی ناراضگی کو بھلائے وہ اب پوری طرح مشی کی جانب متوجہ ہوئی۔ ہاں تو میں کیا کروں یہاں رہ کر جب تم ہی ناراض ہو؟ منہ بسورتے بولی۔ کس نے کہا میں تم سے ناراض ہوں؟ میں تو ناراض نہیں ہوں، تم بس یہاں سے مت جانا۔ مشی کے گلے لگتی وہ اب اپنی ناراضگی بھلا گئی تھی۔ ٹھیک ہے نہیں جاؤں گی، تم بس ٹور پر ڈھیر سارا انجوائے کرنا اور آ کر مجھے مزے کی باتیں بتانا۔ کس کر پری کو حق کرتے وہ خوشگوار لہجے میں بولی۔ ابھی تو میں جا رہی ہوں، لیکن آ کر ضرور بدلا لوں گی۔ اس سے دور ہو کر اس نے اس کے گال کھینچے۔ کوئی نہیں، لے لینا بدلہ، میں اس سے پہلے ہی تمہیں منا لوں گی، وہ یقین سے بولی تھی۔ جب وہ دونوں اپنے کمرے سے نکل کر ہال میں آئے جہاں زویان تیار کھڑا سب سے مل رہا تھا، تو پری بھی سب سے مل کر اس کے ساتھ چلتی ہوئی باہر کی جانب بڑھی۔ گاڑی میں بیٹھتے ہی زویان نے گاڑی کو یونی کی جانب بڑھایا۔ کام سے فارغ ہو کر وہ کمرے میں آئی۔ اس نے دیکھا یزدان کمرے میں تھا۔ وہ صبح سے اس کا انتظار کر رہی تھی، صرف ایک بات پوچھنے کے لیے۔ جب وہ چلتی ہوئی اس کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ ایک بات پوچھنی تھی آپ سے۔ کنفیوژن میں اپنے ہاتھ کی انگلیاں مروڑتی وہ دھیمی آواز میں بولی۔ پوچھو۔ موبائل میں کچھ اسکرول کرتے اس نے ایک لفظ میں جواب دیا۔ میں کل سوئی تو بالکنی میں تھی، لیکن جب اٹھی تو آپ کے بیڈ پر تھی۔ میں آپ کے بیڈ پر کیسے آئی؟ دن بھر جو بات پوچھنے کے لیے وہ اتاولی ہو رہی تھی، آخر اس نے اب پوچھ ہی لیا تھا۔ مجھے کیا پتا ہو، ضرور نیند میں چل کر آئی ہوگی۔ اس کی بات پر بوکھلایا تھا، لیکن جلد ہی خود کو کمپوز کرتے ہوئے موبائل سے نظریں ہٹا کر اسے دیکھنے لگا۔ نہیں سر جی، میں نیند میں نہیں چلتی۔ اپنے دماغ پر زور ڈالتی وہ سوچنے لگی، نہیں چلتی تو کیا پتا چلنے لگ گئی ہو۔ نارمل انداز میں بولتے وہ پھر سے اپنے موبائل میں مصروف ہو گیا۔ اچھا آپ اس نمبر پر کال کروا دیں۔ اسے موبائل میں مصروف ہوتا دیکھ کر وہ اپنے دوپٹے کے پلو سے ایک پرچی نکالتی اس کی جانب بڑھا گئی۔ جب یزدان نے اس کے ہاتھ میں موجود پرچی کو پکڑ کر کھولا جس میں نمبر لکھا ہوا تھا، زری نے اسے یہ نمبر لکھ کر دیا تھا اور اس نے تب سے اپنے بیگ میں سنبھال کر رکھا تھا۔ نمبر کو ڈائل کرتے اس نے موبائل زائمہ کی جانب بڑھایا۔ موبائل کو پکڑتے اس نے کان کے ساتھ لگایا تو پہلی ہی بیل میں کال پک ہو گئی۔ ہیلو رمشا۔
میں زری کی بڑی بہن زائمہ بول رہی ہوں۔ کال پک ہوتے ہی وہ اپنا تعارف کروانے لگی تھی تو دوسری جانب سے اسے اس کا لہجہ اور انداز بہت عجیب لگا تھا۔ اس نے کبھی رمشا سے بات تو نہیں کی تھی، مگر ایسا نہیں تھا کہ اس نے زری کے منہ سے رمشا کے بارے میں کچھ نہ سنا ہو۔ رمشا تم میری بات زری سے کروا دو گی، میں اسے فون کر رہی ہوں، وہ اٹھا نہیں رہی۔ وہ پریشان کن لہجے میں بولی۔ میں آپ کی بات کروا تو دیتی، لیکن وہ اس وقت نہا رہی ہے اور آپ تو جانتی ہوں گی وہ نہانے میں کتنا وقت لگاتی ہے، اور اس کا موبائل خراب ہو گیا ہے، اسے ٹھیک کروانے کے لیے دیا ہوا ہے۔ اپنے لہجے میں مٹھاس لاتی ہوئی دوسری جانب سے بولی۔ اچھا وہ اسی لیے فون نہیں اٹھا رہی، اسے کہنا حویلی کا چکر لگائے، ہم اس سے ملنا چاہتے ہیں، اور جب وہ باہر آئے گی آپ میری اس سے بات کروا دینا۔ مجبوری کے مارے رمشا اس سے بات کر رہی تھی، اگر اسے پتا ہوتا کال زری کی بہن کی ہے تو وہ کبھی نہ اٹھاتی۔ نہیں آپ تو جانتی ہے رات کافی ہو گئی ہے تو ہاسٹل والے رات کو موبائل نہیں چلانے دیتے، میں آپ کی بات زری سے نہیں کروا پاؤں گی، اس کا موبائل جیسے ہی ٹھیک ہوگا وہ آپ سے رابطہ کر لے گی۔ پیار سے مسکرا کر بولتی ہوئی ساری بات اسے کہتے ہی کال بند کر گئی تھی۔ جب کال کٹ جانے پر ٹو ٹو کی آواز پر اس نے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھا، کال کٹ چکی ہے۔ کال کٹنے کی آواز پر اذہان نے اسے بتایا، کتنی عجیب لڑکی تھی، میری بات تک نہیں سنی، وہ سوچ کر ہی رہ گئی، مگر نہ جانے کیوں اس کے دل میں خوف سا بیٹھ گیا تھا۔ رمشا سے بات کرنے پر بھی اسے تسلی نہیں ہوئی تھی، بلکہ اب اس سے اور زیادہ ٹینشن ہو رہی تھی، اس کا دل گھبرا رہا تھا، پتہ نہیں زری ٹھیک بھی ہوگی یا نہیں۔ یزدان نے نظریں اٹھا کر اس کے چہرے کی طرف دیکھا جو پریشانی میں مبتلا تھا۔ اس کی صاف شفاف پیشانی پر ڈھیر ساری لکیریں پڑ چکی تھی، غیر مرئی نقطے پر نظر ٹکائے وہ کچھ سوچنے میں مگن تھی۔ جب یزدان نے اس سے مخاطب کیا، کیا ہوا زائمہ، وہ اپنائیت سے بولا تھا تو اس آواز پر وہ اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ مجھے لگ رہا کچھ تو غلط ہو رہا ہے، مجھے خود ہاسٹل جا کر چیک کرنا چاہیے، کیا آپ مجھے ہاسٹل لے چلیں گے؟ وہ اس کی طرف دیکھتی پوچھنے لگی، کل مجھے تھوڑا کام ہے، پرسوں لے جاؤں گا۔ اس کی حالت کو سمجھتے وہ آرام سے بولا تو وہ سر ہلاتی ہوئی بالکنی کی جانب بڑھ گئی، اپنا بستر وہاں پر سیٹ کرتی وہ لیٹ گئی تھی، جبکہ وہ شاور لینے کے لیے واش روم میں چلا گیا۔ جب تک وہ باہر نکلا تب تک وہ سو بھی چکی تھی، بغیر شرٹ کے وہ واش روم سے باہر آیا، اسے عادت تھی شرٹ اتار کر سونے کی۔ روم کی لائٹ بند کرتے اس نے سائڈ ٹیبل میں موجود لیمپ آن کیا۔ وہ باہر کا موسم دیکھنے کے لیے بالکنی کی جانب بڑھا، کل بھی موسم اچانک خراب ہو گیا تھا، کہیں آج ہی بارش نہ ہو جائے، اس لیے وہ دیکھنے کے لیے اپنے قدم بالکنی کی جانب بڑھا گیا۔ ایک بھرپور نظر موسم پر ڈالنے کے بعد اس کی غیر ارادی طور پر نظر اس کے دلکش سراپے پر ٹکرائی۔ اس نے دیکھا اس نے دوپٹے سے صرف اپنے سر کے بال چھپا رکھے تھے، جبکہ جسم کو ڈھانپنے کے لیے اس نے باریک سی چادر لے رکھی تھی۔ وہ اپنے گلے سے دوپٹہ کبھی الگ نہیں کرتی تھی، آج اس کے گلے میں دوپٹہ نہ موجود ہونے کی وجہ سے یزدان کی نظر اس کی گوری گردن پر پڑی۔ وہ سیدھی لیٹی ہوئی تھی جس کی وجہ سے اس کی قمیض شانے سے تھوڑی سرک چکی تھی۔ جب یکدم اس کی نظر اس کے دائیں گردن کے شانب سے ٹکرائی، اس نے دیکھا اس کی تھوڑی سی شرٹ ہٹنے کی وجہ سے اس کے شانے پر موجود نشان تھوڑا سا نظر آ رہا تھا۔ اسے دیکھتے ہی یزدان کی آنکھیں پوری پھیلی تھی، ابھی اسے صرف آدھا نشان نظر آیا تھا، اور یہ دیکھ کر ہی اس کا دماغ اسے کہیں اور ہی مبذول کروا رہا تھا، لیکن اس کا پورا نشان دیکھنے کے لیے اس نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور اس کے کندھے سے قمیض کو نیچے کرنے کی کوشش کی۔ ابھی اس نے اس کی قمیض کو پکڑا ہی تھا جب یکدم سے زائمہ کی آنکھیں کھلی۔ وہ کسی کو اپنے اتنا قریب محسوس کرتی اٹھ گئی تھی، لیکن آنکھیں کھولتے ہی جو اس نے دیکھا، پھٹی پھٹی نظروں سے یزدان کو بغیر شرٹ کے دیکھتی اس کا گلا اندر تک خشک ہوا۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اسے خود کو قریب دیکھ کر وہ گھبراتی ہوئی اس سے دور ہوئی۔ میرے قریب مت آئیے ورنہ۔ یزدان کی اس کی طرف ہاتھ بڑھانے پر خوف سے لرزی تھی، اسے لگ رہا تھا آج یزدان خود کے شوہر ہونے کا حق اس سے لینے آیا ہے۔ خواب میں بھی وہ یہی سب دیکھ رہی تھی، لیکن حقیقت میں اسے بغیر شرٹ کے یہاں دیکھ کر وہ مزید گھبرا گئی تھی۔ ورنہ کیا؟ اس کی وارن کرتی نظروں سے گھورتے ہوئے جان بوجھ کر اسے قریب ہوا، ورنہ میں چلانا شروع کر دوں گی۔ اسے اپنی جانب بڑھتا دیکھ وہ اب اسے دھمکیاں دینے لگی تھی۔ اچھا چلو چلاؤ پھر، کیا بتاؤ گی سب کو کہ شوہر کے قریب آنے پر تم نے چلانا شروع کر دیا؟ اسے ہانپتے دیکھ کر وہ بولا، کیوں آئے ہیں آپ یہاں؟ اپنے سر پر لیا دوپٹہ اس نے اچھی طرح سے خود پر پھیلایا، کچھ دیکھنا تھا۔ اس کی نظر اس کے شانے پر ہی تھی، کیا؟ اس کی نظریں اپنے شولڈر پر محسوس کرتے اس نے دوپٹے کو اور پھیلایا اور اس سے دور ہوئی۔ اپنے شولڈر سے شرٹ نیچے کرو، وہ پرسکون انداز میں بولا تھا۔ کیا؟ وہ ایک دم سے چیخی تھی، کندھے سے شرٹ ہٹاؤ، وہ اس بار حکمے انداز میں بولا، لیکن کیوں؟ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ بار بار اس کے شولڈر پر ہی کیوں دیکھ رہا تھا۔ شرٹ ہٹانے کی بجائے اس نے سرسراتے ہاتھوں سے پھر سے اپنا دوپٹہ صحیح کیا۔
میں تمہیں جواب دہ نہیں ہوں، جتنا کہا ہے اتنا کرو۔ اس کا انداز اب سرد ہو گیا تھا، لیکن وہ بغیر اس کی بات پر عمل کی اپنی نظر جھکا گئی۔ تم خود کر رہی ہو یا میں خود دیکھ لوں؟ بولتے ہی وہ اس کی جانب بڑھا تھا جب وہ ہڑبڑاتی ہوئی کچھ بولنے لگی۔ آپ میرے قریب مت آئیے، آپ کو جو دیکھنا ہے میں خود دکھاؤں گی۔ وہ سمجھ چکی تھی وہ دیکھے بنا تو نہیں جائے گا۔ اس سے پہلے وہ اسے خود ہاتھ لگائے، زائمہ نے کانپتے ہاتھوں سے اپنا دوپٹہ شانے سے نیچے کو پھینکا، پھر آرام آرام سے اس نے اپنے کندھے سے قمیص کو تھوڑا نیچے کیا تو اس کا وہ نشان واضح دکھائی دینے لگا۔ اس کے نشان کو دیکھتے ہی وہ حیرت زدہ ہوا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ نشان بھی سیم ہو؟ بچپن میں حرم کے کندھے پر بھی اس نے یہی نشان دیکھا تھا اور آج زائمہ کے کندھے پر بھی وہی نشان تھا۔ اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر اس نے اس کا نشان اپنی انگلیوں سے چھوا۔ اس کے چھونے کی دیر تھی جب زائمہ نے اپنی آنکھیں میچی۔ اس کی انگلیوں کے لمس پر اس کا دل دھڑکا تھا، اسے اپنے دل میں کرنٹ لگتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ اس نے اچھی طرح سے اپنی انگلیاں اس کے نشان پر پھیری تھی، لیکن اس دوران زائمہ کا دل اچھلنے لگا تھا۔ یہ نشان کیسے پڑا تمہیں؟ اس کے ہاتھ ہٹاتے ہی زائمہ نے اپنی قمیض کو اوپر کیا اور دوپٹہ لیا۔ بچپن میں چوٹ لگی تھی تب سے ہے۔ جو اس کی امی نے بتایا تھا وہی اس نے یزدان کو بھی بتا دیا تھا، جبکہ اسے خود نہیں پتا تھا۔ یہ نشان ایسے کیسے پڑا ہے؟ اس کا دیا جواب یزدان کو مطمئن نہیں کر سکا تھا۔ اسے اچھے سے یاد تھا حرم کا وہ نشان اس کا برتھ مارک تھا۔ وہ جب پیدا ہوئی تھی تب سے ہی وہ نشان اس کے کندھے پر تھا، جبکہ زائمہ کے دیے جواب پر وہ سوچ میں پڑ گیا تھا، آخر ایک چوٹ سے کیسے یہ نشان پڑ سکتا ہے؟ مجھے صرف یہی دیکھنا تھا، تم ریلیکس ہو کر سو جاؤ۔ اس کے پاس سے اٹھ کر وہ اسے ریلیکس ہو کر سونے کا تو کہہ گیا تھا، لیکن اس کی نیند اڑ چکی تھی۔ اس کی آج کی رات سوچوں میں برباد ہونی تھی۔ یہ کیا ہو گیا تھا مجھے؟ ان کے ہاتھ لگانے پر میرا دل کیوں دھڑکا تھا؟ مجھے سکون کیوں ملا تھا؟ جبکہ وہ پہلے بھی تو مجھے ہاتھ لگا چکے ہیں۔ پہلے تو ایسا کبھی محسوس نہیں ہوا۔ اپنی کیفیت سے انجان تھی، آج رات سے اس کا عشق کا سفر شروع ہونے والا تھا۔ اس نے عشق کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھ لیا تھا، مگر افسوس اپنی کیفیت سے انجان تھی۔ وہاں کمرے میں موجود وہ شخص اس نشان کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ چہرہ ملتا جلتا ہو سکتا، مگر نشان کیسے سیم ہو سکتا ہے؟ اس کا ذہن یہیں پر اٹکا ہوا تھا۔ جو بھی ہو جائے، مجھے اب زائمہ کا سارا بایو ڈیٹا چاہیے۔ مجھے اس کے بارے میں ایک ایک چیز کا پتہ کرنا ہے۔ وہ اپنا ارادہ پختہ کر رہا تھا۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلے ویڈیو میں سناتی ہوں کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہے، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور اپنا خوب سارا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔